बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सुबह मेहरान में आऊं या तव्हांजी मेज़बान तेरी मोहन। नाज़रीन यकीनन जिथे भी हूंदो ख़ुशि हूंदो ऐं आबाद हूंदो ऐं तव्हांजो असांजो साथ बि हूंदो। फ़ोन कॉल जे ज़रिए नंबर अनाउंस कंदो जेको स्क्रीन ते बि ईंदो हूंदो 02221028555 डायल करे असांजे प्रोग्राम में ज़रूरु शामिल थींदा। ऐं ख़ासि तौर ते अॼु जेको जुमे जो ॾींहुं असांजी ज़िंदगी में वरी असांखे नसीब थियो आहे ताकि जुमे जी लख लख मुबारकूं हुजनि, जुमे जी इबादतूं, जुमे जी फज़ीलत ऐं ख़ासि तौर ते मुंहिंजी प्यारी भेणियूं जेके घर में इंतज़ामात करे रहियूं आहिनि। जुमे जो ॾींहुं उअं ई हमेशह बरकत वारो ॾींहुं हूंदो आहे। ख़ासि तौर ते असांखे हर वक़्तु नेकी जो अमल या नेकी करण जो सोचण बि असांखे सवाबु मिलंदो आहे। त जुमे जे ॾींहं ते या ख़ासि तौर ते गर्मियूं लॻी पियूं आहिनि, कंहिंखे पाणी पीआरे वठो या कंहिंखे कुझु खाराए वठो त इंतिहाई वधि में वधि सवाबु मिलंदो आहे। ख़ासि तौर ते वरी दुरूद पाक जो हमेशह हर वक़्तु असांखे जेको पंहिंजी ज़बान ते पढ़णु ऐं विर्त करणु घुरिजे। ऐं जीअं त नाज़रीन असां प्रोग्राम में ऐं हिन प्रोग्राम सां ताउन कयो सुरहाण चाहे जेके नंबर सन खे जोड़े थी, जंहिंजे हर पैक में कैश इनामात मौजूदु आहिनि, 10 रुपए खां वठी 10 लख रुपए ताईं। ऐं असां हिन प्रोग्राम में ख़ूबसूरत महिमान मौजूदु आहिनि। जीअं नाज़रीन तव्हां उन्हनि खे यकीनन सुञाणो, बहितरीन नात ख़्वान आहिनि ॿ। अचो त नाज़रीन तव्हांजो उन्हनि सां तारीफ़ करायूं। असांजा पंहिंजा पहिरियां महिमान आहिनि मोहम्मद अली, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और तव्हां सां गॾोगॾु बुहरान असांजा बहितरीन नात ख़्वार ऐं ख़ासि तौर ते जेको अज़मत रमज़ान प्रोग्राम में उन्हनि में हिननि पार्टिसिपेट बि वरितो हो। ऐं मूंखे ॾाढी ख़ुशी थी थिए त अॼु जुमे जे ॾींहं ते हूं अॼु असां वटि आहिनि ऐं असांजे प्रोग्राम में ख़ूबसूरत नात भी पढ़ी ॿुधाईंदा। बुहरान क्या कहेंगे जुम्मे के हवाले से, जुम्मे की फजीलत से हवाले से? मोहम्मद अली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन मादिल जूदी वल करम व आलिहि व बारिक वसल्लम। पहले तो बहुत मुबारकबाद मेहरान टीवी और उसकी पूरी टीम को कि माशाल्लाह के जुम्मे के दिन इतना खूबसूरत सी बज़म सजाई है। अल्लाह करीम इसको अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। माशाल्लाह जुम्मे का दिन है, जुम्मतुल मुबारक के दिन जो है सुबह फजर की नमाज अदा करना चाहिए। फजर की नमाज के बाद तिलावत कुरान करीम फुरकान हमीद करना चाहिए। उसके बाद जब जुम्मे की तैयारी के लिए जो है वो पहले से मस्जिद में जाना चाहिए, खुशबू लगाकर और नए नए कपड़े पहनकर, क्योंकि जब बंदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जब निकलता है घर से, अल्लाह के ज़िक्र के लिए निकलता है, इबादत के लिए निकलता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पर रहमत के बादल जो है वो साया फरमा देता है। माशाल्लाह ज़बरदस्त। और देखिए वैसे भी हम किसी रिश्तेदारों के पास जाएं, किसी बड़े अफसर के पास जाएं किसी से मिलने के लिए, तो कितने एहतमाम के साथ अच्छे कपड़े पहन के, और अल्लाह से जब हम कलाम होने जाते हैं तो बिल्कुल हमें भी ऐसे साफ सुथरे कपड़े पहन के और बहुत अच्छा लगता है। और एक अल्लाह के वली थे, उनका ये मामूल था कि वो रोज़ाना नए नए कपड़े पहना करते थे। एक शख्स उनके घर में आया, उसने देखा कि बहुत सारे नए नए कपड़े टंगे हुए हैं। उन्होंने कहा हज़रत हमने कभी आपको बाहर आकर ये कपड़े पहने हुए तो नहीं देखा, आप जब बाहर निकलते हैं तो दूसरे कपड़ों में निकलते हैं। उन्होंने फिर उसको बैठ के एक बात बताई, कहने लगे कि जब लोग किसी बादशाह के पास जाते हैं, नए कपड़े उजले कपड़े नए अच्छे कपड़े पहन कर जाते हैं, सुथरे कपड़े पहन कर जाते हैं कि बादशाह जो है खुश हो जाए उससे। तो वो कहने लगे कि जब हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हाजिर हों तो फिर हमें नए नए कपड़े अच्छे अच्छे अंदाज से जो है हाजिर होना चाहिए। ये वो कपड़े टंगे हुए हैं कि जब मैं अपने रब से मुखातिब होता हूँ, जब मुसल्ले पे खड़ा होता हूँ नमाज के लिए, तो नए नए कपड़े पहनता हूँ। सुभान अल्लाह, हर उसमें नमाज पे माशाल्लाह माशाल्लाह ज़बरदस्त। देखें इसी तरह ही मुझे खास तौर पे ये जो नेकी का अमल होता है, नेकी के हवाले से क्या कहेंगे? नेकी तो आपको पता होगा कि देखें अभी गर्मी भी कितनी चल रही है कि एक अपना पानी के भी इंतज़ाम कहीं कर देना तो आपके तो जो है अल्हम्दुलिल्लाह आखिरत संवर जाएगी कि एक एक घुट के बदले जो है वो कितनी नेकियां मिलेंगी, कितनी मखलूक खुदा पीती रहेगी और सवाब अजर सवाब मिलता रहेगा। एक थी नाचने वाली, तो वो क्या करती थी कि पूरे दिन जो है ऐसी गुजारती थी, रात में जो है वो अपने जो उसका काम था नाचना, वो सब जगह नाचती थी, मगर क्या कि बख्शने वाला रब है। उसकी एक नेकी काम ऐसी आई कि जब वो अपना एक बिल्ली, रिवायतों में आया कहीं बिल्ली कहीं कुत्ता, कि वो जो है वो प्यास के मारे बिलक रहा था और मर रहा था, तो उसने क्या कहा, उसको कुछ भी नहीं मिला। उसने जब कुआं देखा, पास कुएं के गई, उसने उसका जो पास कपड़ा था, मोजा था, जो भी था, वो उसमें डाला और डाल के निकाला और उसके मुंह पानी डाला। सही मुझे भी ये वैसे ना कोई जूता था तो अपना ही जूते से उसने कहीं सॉक्स पे आया, कहीं जो है वो कपड़ा आया, कहीं जूता आया, कहीं रिवायतों में देखे ना अल्लाह बख्शने वाली बिल्कुल अल्लाह की उसको देखें बख्शिश का परवाना मिल गया। तो वो रब बड़ा गफूर रहीम है, उसने एक छोटी सी नेकी करी कि पानी पिलाया और अल्लाह पाक ने उसको बख्शिश का परवाना। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो आज हमारे इस प्रोग्राम के आगाज में नाज की शुरुआत करें बिस्मिल्लाह। जी बिल्कुल, इंशाल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हमद का नज़ाना हम इंशाल्लाह पेश करेंगे। अल्लाह करीम कबूल व मंजूर फरमाए।
صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. کعبے کی رونق، کعبے کا منظر، کعبے کی رونق، کعبے کا منظر. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر، دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر. اللہ اکبر، اللہ اکبر. تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے حرم کی کیا بات مولا، تیرے کرم کی کیا بات مولا. تا عمر کر دے آنا مقدر. اللہ اکبر، اللہ اکبر. فرمایا گیا کہ جب کعبہ شریف ہم جائیں خانہ کعبہ میں انٹر ہو، پہلی نظر جب خانہ کعبہ پہ پڑتی ہے تو جو دعا مانگی جائے اللہ تعالیٰ فوراً قبول فرما لیتا ہے. کہ کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں، کعبے کے اوپر سے جاتے نہیں ہیں، کس کو ادب یہ سکھاتے نہیں ہیں. کتنے مؤدب ہے یہ کبوتر. اللہ اکبر، اللہ اکبر. دیکھا صفا رے مروہ بھی دیکھا، دیکھا صفا رے مروہ بھی دیکھا، رب کے کرم کا جلوہ بھی دیکھا. دیکھا وہاں ایک سروں کا سمندر. اللہ اکبر، اللہ اکبر. مولا سبھی اور کیا چاہتا ہے، مولا سبھی اور کیا چاہتا ہے، بس مغفرت کی عطا چاہتا ہے. بخشش کے طالب پہ اپنا کرم کرے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، جزاک اللہ. آواز پر یہ وقت ہے ناظرین شارٹ کمرشل بریک جو بریک پڑتا سے یعنی پروگرام سے تعاون کیا سرحان چاہے جے نمبر استن کے جوڑے تھی جی ہر پیک میں کیش انعامات موجود ہیں. ہر پیک کوٹھی ₹1,00,000 تائیں کارڈ نہ ونجو اس سا گٹ رہجو. ویلکم بیک ناظرین. ناظرین پروگرام سے تعاون کیا سرحان چاہے جے نمبر استن کے جوڑے تھی جی ہر پیک میں کیش انعامات موجود ہیں. 10 روپے کوٹھی ₹1,00,000 تائیں. ہن تاں جو ساتھ بھی ہوندو فون کال کے ذریعے نمبر اناؤنس کردم جو اسکرین تے بھی ہوندو 0222102855 ڈائل کر سے پروگرام میں ضرور شامل تھیندا. ناظرین ایک گال ضرور تاں سے شیئر کرنا چاہیندم تا اگر کوئی انسان تاں سا یا سا پان کے بھی انہی گال میں کنسرٹ ضرور کندم. اگر کوئی امید رکھے تو ان کے مایوس نہ کرن گھرجے کیونکہ یہ امید رکھن والی ڈسو سا میں کوئی اتری منا صلاحیت قابلیت اللہ سا ہی اسا کے ڈنی جو مطلب یہ تعالیٰ سائیں جو اساں تے الہی کرم تو جیکو اساں کے کو اساں در وٹ اچے تو یا کو مدد گھرے تو اساں جے بس میں جترو ہوجے کچھ نہ کچھ ان جے لائے ضرور کرن گھرجے کیونکہ یہ اللہ سائیں اساں تے اترو وڈو کرم کیو ہے. کیا کہیں گے اس پہ مدریا پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ
تم فرش والوں پر رحم کرو، عرش والا تم پہ رحم کرے گا. تم فرش والوں پر رحم کرو، عرش والا تم پر رحم کرے گا. ہم مخلوق خدا کی خدمت کریں گے، جو ہمارا خالق ہے، ہمارا رب ہے، وہ ہم پر کرم فرمائے گا. جب ہم کسی مجبور اور لاچار کی کوئی آس اور امید باندھ کے آتا ہے کہ میں فلاں کے پاس جاؤں گا، میرا کام ہو جائے گا، اگر ہم نے وہ جس آس اور امید لے کر آیا ہے ہم نے پوری کر دی، تو یقین جانے جو عرش کا رب ہے، ہمارا رب ہے، وہ اتنا خوش ہوگا. وہ بندہ جس وقت جو مانگے گا اللہ رب العزت اس کو وہ عطا فرماتے. سبحان اللہ سبحان اللہ. دیکھیں یہ آج کل کے وقت میں، آج کل کے دور میں یہ چیز بہت کم ہوتی ہے. انسان کے پاس ہوتا بھی ہے پھر بھی کسی کی مدد نہیں کرتا. اب آپ دیکھیں جو بعض ایسے بھی ہیں جن کو اللہ رب العزت نے اتنا نوازا مگر اس کی راہ میں وہ خرچ نہیں کرتے. بعض ایسے بھی لوگ ہیں جو بیچارے روز کا کمانے والے ہیں، مگر جب کوئی فقیر کوئی ان کے گیٹ پر آتا ہے نا، کہتا ہے بھئی آٹا دے دو یا کچھ پیسے دے دو، کچھ روٹی دے دو، تو وہ یہ نہیں دیکھتے کہ ہمارے پاس کتنا بچا ہوا ہے کتنا نہیں ہے، وہ جو ہے وہ دے دیتے ہیں. تو پھر اللہ تعالیٰ ان کو ویسے ہی نوازتا ہے. اور ایسے بھی لوگ ہیں کہ بڑے بڑے گھر ہیں، اتنے کوئی ساحل آیا ان کے پاس مانگنے تو وہ اس کو دیتے نہیں ہیں، بلکہ وہ کہتے ہیں بھئی دھتکار دیتے ہیں، معاف کرو بابا، یہ اتنا کر دیتے ہیں. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ پتہ نہیں وہ اس کے روپ میں کون تمہارے دروازے پہ آئے. یہ بات بالکل بالکل یہ چیزیں پر بحران ہمارے ساتھ موجود ہیں. بحران سے کہیں گے کہ ہمیں خوبصورت سی ایک نعت پڑھ کے پہنچا. جی بسم اللہ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے. ایک گھر جو ملے شہر سرکار میں، ایک گھر جو ملے شہر سرکار میں، پھر تو ایسے ٹھکانے کی کیا بات ہے، پھر تو ایسے ٹھکانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے. کہ فاطمہ علی یو حسین و حسن، فاطمہ علی یو حسین و حسن، پنجتن کے گھرانے کی کیا بات ہے، پنجتن کے گھرانے کی کیا بات ہے، آپ کے آستانے کی کیا بات ہے. کتنے نانا بھی ہیں
यो नवासे भी हैं कितने नाना भी हैं, यो नवासे भी हैं, इब्न हैदर के नाना की क्या बात है, इब्न हैदर के नाना की क्या बात है, आपके आस्ताने की क्या बात है। जज़ाकल्लाह, इतनी खूबसूरत आवाज़ हमद सुन के ही सुकून मिलता है और ऐसा लगता है कि हमारे अंदर जितने भी गुनाह, जितने भी इंसान पाक हो जाता है। अगर इंसान गुनाह करता है हर वक्त उसके अंदर में एक गिल्ट और ये होता है कि भाई इस चीज़ की मुझे माफ़ी मिलेगी या नहीं, क्या कहेंगे इस पे? इस हवाले से तो मैं ये कहूँगा कि वो रब बड़ा रहीम और करीम है, बख्शने वाला रब है। कि रिवायत में आया एक हदीस शरीफ में कि एक कातिल था, उसने 99 कत्ल कर दिए थे, मगर उसको क्या पता कि मैंने 99 कत्ल कर दिए, मेरी बख्शिश होगी या नहीं होगी। वो फिर भी पूछता फिर रहा, भाई मेरी बख्शिश होगी या नहीं होगी। वो एक बंदा उससे मिला, कहने लगा भाई मेरी बख्शिश होगी या नहीं होगी, मैंने 99 कत्ल कर दिए। उसने जो है 100वां कत्ल उसका भी कर दिया, पूरे हो गए 100 कत्ल। अब फिर एक से पूछा, कहने लगा वो सामने जो है अल्लाह वालों की बस्ती है, तू वहाँ चला जा, वो अल्लाह वाले तुझे कोई मशवरा देंगे, शायद रब तेरी बख्शिश फरमा दे, वो रहीम रब। ठीक है, वो चलता गया, उस बस्ती की तरफ उसने रुख कर लिया और नियत कर ली कि मैंने अब जाना है अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए मशवरा। जब वो वहाँ पर जाने लगा तो चंद कदम चला होगा, उसकी रूह जो है वो परवाज कर गई। और फिर अब नेकी वाले फरिश्ते, जन्नत वाले फरिश्ते कहने लगे कि हम इसे जन्नत में लेके जाएंगे। कहने लगे क्यों? क्योंकि ये जा रहा था दीन की राह के लिए, ये जा रहा था माफ़ी तलब करने के लिए। और दोज़ख वाले फरिश्ते कहने लगे कि ये जो शख्स है इसको हम लेके जाएंगे क्योंकि इसने जो है वो 100 कत्ल करे हैं। अब दोनों में तकरार कर चल रही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, ए फरिश्तों ज़मीन को नाप लो, ज़मीन नापी जाए और जहाँ से वो ज़मीन कम हो, जन्नत वाले हों तो जन्नत वाले ले जाएं, जहाँ से ज़मीन कम हो फरिश्ते और जो दोज़ख वाले हैं वो ले जाएं। मगर रब बड़ा रहीम है, करीम है, वो बख्शने वाला रब है। ऐसा हुआ, इतना करम हुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का, जब ज़मीन नापने की बात आई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़मीन को कहा, ए ज़मीन तू जहाँ से ये गुनाहों की बस्ती से आ रहा था उस जगह से जो है तू दूर हो जा, और जो अल्लाह वालों की बस्ती में ये जा रहा था वहाँ से तू करीब हो जा, सिमट जा। जब नापी गई तो वो ज़मीन वहाँ से दूर थी, बस्ती से करीब थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो नूरानी फरिश्ते हैं, जब वो नापा गया, जब वो हिसाब किया गया तो वहाँ से ज़मीन कम थी नेकी की तरफ से, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस शख्स को जो है बख्शिश का परवाना था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत बात है। अभी मैं एक वक्त हो गया ब्रेक का, ब्रेक लेना चाहूँगी। नाज़रीन, प्रोग्राम सतावन का सुरहान चाहे जगह नंबर के जोड़े थी जे हर पैक में कैश मत मौजूद हैं, 10 रुपए कोटी 1 लाख रुपए ताईं कार्ड न वञो, असां सां गॾु रहिजो। वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन हिकिड़ी कॉल मौजूद आहे असां सां। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, केरु किथां खां पंहिंजो तारुफ़ कराईंदो? बाबदा कॉलोनी गुड्डू खां मोहम्मद हनीफ शाह। अव्हां खे भलेकार जी, छा चवणु चाहींदा असांजे प्रोग्राम लाइ? मैंने प्रोग्राम ते तव्हांजो बेहतरीन आहे, नात ॿुधाईंदासीं। जी जी, बिस्मिल्लाह। पढ़ते रहो नमाज ये कौले रसूल है, एक रोज मोमिनो तुम्हें मरना जरूर है, एक रोज मोमिनो तुम्हें मरना जरूर है, पढ़ते रहो नमाज ये कौले रसूल है, पढ़ते रहो नमाज ये कौले रसूल है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वॾी वॾी महिरबानी, वाह वाह, ॾाढो सुठो लॻो। ऐं मौसम कीअं तव्हां ॾे? भेण मौसम तमामु ॾाढी गर्मी लॻी पई आहे असांजे वापदा कॉलोनी में, जेको पावर हाउस जी वजह खां। पोइ पाणी कीअं? पाणी जे लाइ गुड्डू में पाणी घरनि में पाणी साफ़ घटि आहे, लेकिन ॿाहिरूं बोर लॻल आहे तो पाणी भरे ईंदा आहियूं, लेकिन घरनि जो पाणी साफ़ न आहे, एतिरो सुठो न आहे।
ٹھیک ہے وڈی وڈی مہربانی تव्हांजी तव्हां असांजे प्रोग्राम में शामिल थियो हिन प्रोग्राम सां ताबन कयो आहे सुरहाण सां जेके नवरिश्तनि खे जोड़े थी ऐं असां हिकिड़ी ॻाल्हि ॿी बि तव्हां सां ज़रूरु शेयर करणु चाहींदुमि त अगरि असांखे कोई सुठो या ख़राबु चवे थो त उन्ही जे चवण सां कुझु कोन थो थिए पर असांखे सुठो ऐं ख़राबु थियण जो मौक़ो असां पाण था ॾियूं त जो हू असां ते तनक़ीद या असां ते कोई कमेंट्स करे उहो कहिड़े ज़रिए पंहिंजी ज़बान जे ज़रिए तॾहिं बि अलाह साईं ऐं पाण फरमायो आहे त हमेशह जेको आहे पंहिंजी ज़बान खे संभाले हलायो जी मोहम्मद अली सही कह रही हूँ कि बिल्कुल अपनी आप ज़बान को जो है कंट्रोल में रखना चाहिए जी। जब सुबह होती है ना तो ये हर आज़ा, हाथ, पाँव, जितने भी आज़ा हैं वो सब ज़बान से मिनती कर रहे होते हैं, कह रहे होते हैं अच्छा हाँ सही विनती कर रहे होते हैं, वो कह रहे होते हैं कि रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं कि भाई आप जो है ज़बान को कह रहे होते हैं कि अगर तू सही रहेगी पूरे दिन तो हम भी सही रहेंगे, अगर तू चलती रहेगी तो कहीं जाहिर सी बात है जब ज़बान चलेगी कहीं किसी को कुछ बोल दिया पिटेगा भी कुछ भी जाहिर सी सही, तो ये सही। सब आज़ा जो है उससे कहते रहते हैं कि सुबह जब होती है कि भाई तू सही चलिए, क्योंकि ये ज़बान ही है। अब एक बात है, एक मिसाल है, कहते हैं खाना खा लीजिए और खाना ठूस लीजिए, सही, दोनों में बहुत बहुत फर्क फर्क है। जाहिर। अब ये ज़बान से कहा गया ना, सही। अगर हम कहें आप खाना खा लीजिए बहुत अच्छा, आपका खाना ठूस लीजिए, उसके ऊपर वो एकदम तान के सही बिल्कुल भाई यही कहने सही कहा ना कि ये ज़बान ही ज़बान होती ही है जो इंसान को का अच्छा अखलाक बना देती है अच्छा और अखलाक को बेहतर बना बेहतर देती बनाती है और उसका अखलाक बयान करती जी है कि हाँ। ये किस अखलाक किस का अखलाक मालिक है। का तो मालिक अब है। एक सच्ची नात हो जाए जी बिल्कुल इंशाल्लाह। नाज शरीफ पढ़ते हैं मदीना शरीफ के हवाले से। अल्लाह करीम की बारगाह में हम दुआ करते हैं अल्लाह करीम हम सबको मक्के और मदीने की बादब बाज़ोक हज उम्रे की शहादत अता फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद। लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं, लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं, और लो मदीने की, लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं, दिल को गम मत लाए अनवार बनाए हुए हैं, और कश्तियाँ अपनी किनारे पे लगाए हुए हैं, क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तिराए हुए हैं। हाँ डूब नहीं सकती है तूफान की तुग़यानी में, जिसकी कश्ती हो मोहम्मद की निगहबानी में, क्या वो डूबे जो मोहम्मद के तिराए हुए हैं। वरफ़अना लका ज़िक्रा का तस्वुर लेकर, नज़र हम गुंबदे खज़रा पे जमाए हुए हैं, लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं। और सर पे रख दीजिए आका, सर पे रख दीजिए जरा दस्त तसल्ली आका, गम के मारे हैं ज़माने के सताए हुए हैं, और क्यों ना पलड़ा तेरे आमाल का भारी हो नसीब, अब तो मीज़ान पर सरकार भी आए हुए हैं, लो मदीने की तजल्ली से लगाए हुए हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। इतनी खूबसूरत आवाज़।
چلیے آپ ماشاءاللہ سے جب پروگرام میں کافی دفعہ آئے اور اتنی خوبصورت خوبصورت نعت پڑھتے ہیں، شوق کب سے ہوا؟ سٹارٹ آپ نے کب سے لیا شوق تھا؟ بہت چھوٹی سی عمر میں شوق ہوا، جب میرے والد گرامی کا وصال ہوا تب سے پھر مجھے شوق ہوا کہ میں قرآن حافظ بنوں، قرآن کا قاری بنوں، ماشاء مدرسے میں پڑھنے کے لیے جاؤں. تو پھر والدہ محترمہ نے، گھر والوں نے جو ہے وہ مدرسے میں لگایا. وہاں سے الحمدللہ میں نے قاعدے سے لے کے، ناظرہ سے لے کے اور حافظ قرآن میں 6 سال میں بنا. 6 سال؟ جی ماشاءاللہ پورا. ماشاءاللہ. اور میرا یہ مدرسے میں ریکارڈ تھا کہ آج جو میں اس منصب پہ جو فائز ہوں تو یہ سب میری ماں کی دعاؤں کا صلہ ماشاء ہے. بالکل. کہ ہمارے یہاں میں بخار بھی ہوا، طبیعت بھی خراب ہوئی، ہمارے یہاں گھر میں انتقال بھی ہوا. حالانکہ میرے نانا جان کی جو ہے میت ہے وہ گھر میں رکھی ہوئی، مگر میں مدرسے گیا، سبق سنا کے اور آ گیا. 6 سال میں میری ایک بھی چھٹی نہیں ہوئی الحمدللہ. یہ ماشاءاللہ میرا ریکارڈ ہے. ماشاءاللہ. اتنی مطلب لو یہ کس طرح آپ کے اندر دل میں پیدا ہوئی اور کیا سوچ کے یہ؟ دراصل میری والدہ، جو والدہ محترمہ ہے، اللہ ان کو سلامت رکھے، اللہ کریم سب کے والدین کو سلامت رکھے. آمین میری والدہ آمین. محترمہ اس معاملے میں تھوڑی اسٹرانگ ہے، پڑھائی کے معاملے میں، دین کے معاملے میں اسٹرانگ ہے الحمدللہ. ہمارے یہاں میری فیملی جو ہے صبح الحمدللہ یہ ہماری روٹین بنی ہوئی، سب لوگ فجر کی نماز کے لیے اٹھتے ہیں. سبحان اللہ. الحمدللہ. اور کتنا اچھا لگتا جی ہوگا ہاں. سب ہمارے یہاں اکٹھے. تو روزانہ سحری کا ماحول ہوتا ہے، یہ کہہ لیجیے. ماشاءاللہ. صبح صبح جلدی جی اٹھ کے ہاں. اور نماز پڑھ قرآن کے پاک بھی الحمدللہ ہم لوگ بہن بھائی جو ہے تقریباً مہینے میں 4 سے 5 قرآن پاک ختم کر لیتے ہیں. میری سسٹر جو ہے ان کی روز کی روٹین بنی ہوئی ہے، وہ روزانہ 2 سپارے 3 سپارے تقریباً پڑھتی روزانہ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مطلب کتنی برکت اور کتنی رحمت ہر وقت گھر میں اللہ کا ذکر اور قرآن شریف کی تلاوت. ماشاءاللہ وہ بالکل آپ تو بہت خوش نصیب. اور بالکل ابھی میں مہران ٹیلی ویژن کے اس اپنا مارننگ شو کے ویورز کو بھی جو دیکھ رہے ہیں ان سب کو یہ میسج دوں گا کہ آپ اپنے والدین کا ادب کرتے رہیں تو انشاءاللہ آپ کو سب مل جائے گا. اگر والدین کا ادب نہیں کرو گے تو کچھ بھی نہیں ملے گا، زندگی بھر جو ہے ذلیل اور خوار رہو گے. اگر چاہتے ہو کہ تمہیں کامیابی ملے تو اپنے والدین کی جو ہے وہ خدمت کریں. بالکل بالکل. بہت اچھی بہت خوبصورت بات کہی ہے آپ نے. اور جیسے کہ اور بھی دنیاوی کام تو ہوتے ہی رہتے ہیں، انسان کبھی جب مایوس ہو تو اللہ سے دعا اور کہتا ہے نا کہ چلے تو ناظرین جی چوندا تو سجدو اگر تہاں فرض آساں تے نماز فرض اگر اساں پنجے دل میں ہی یا عہد کروں یا سوچوں تو بابا اساں کے اللہ سے لو لگائنی ہے یا اللہ کو گھرڑو ہے، اللہ سے کام کرنا، تو انہی میں ہی اساں جی ذری ہکڑی گال قبول جی فرما تھی ویندی. انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار جو ہے وہ نیت پہ. اگر آپ کہو کہ بھائی میں نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں یا میں نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہوں یا جا رہی ہوں، تو آپ کوئی بولے کہ بھائی میں تو دکھانے، بعض لوگ کیا کرتے ہیں جب گھر سے نکل رہے ہوتے ہیں نا یہ آستینیں چڑھا کے جا رہے ہوتے ہیں. بھائی جیسے کیا کہاں جا رہے ہو؟ نماز پڑھنے جانے. ارے بتا کے کیوں جا رہے ہو بھائی؟ یہ تو رب کی عبادت کرنے کے لیے تم جا رہے ہو. نماز کے لیے جب بھی جائیں تو دکھاوا نہ ہو. ہاں آپ ایک نیت اپنا حسن زن اچھا رکھیں. کیسے حسن زن اچھا رکھنا ہے کہ آپ نماز کے لیے جا رہے ہو، آپ آستینیں چڑھا کر جا رہے ہو، دوسرا آپ کو دیکھے اور وہ اس کو آپ کو وہ دیکھ کے پوچھے کہ بھائی نماز کے لیے جا رہے ہو، تو آپ اس کو ساتھ میں دعوت دے دو، آؤ بھائی آپ بھی چلو. اس سے آپ کو ثواب بھی ملے گا، اس سے ریاکاری میں بھی آپ جو ہے وہ دکھاوے میں بھی جو ہے شامل. مگر آج کل لوگ کیا کرتے ہیں، اگر کسی کو راشن بھی دیتے ہیں نا تو دکھا کے دیتے ہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے. تصویر نکال کے اس کو کچھ دے رہے ہیں تو ایسا نہ ہونا چاہیے. بعض لوگ ایسے ہیں کہ وہ پورا سال جو ہے ایسے گھر ان لوگوں کی وجہ سے چلتے ہیں کہ جو بیچارے کہ جن کے یہاں کچھ کھانے کے لیے نہیں ہوتا، پورے ماہانہ کیا کہ وہ پس پردہ رہتے ہیں، یعنی کہ پردے کے آگے نہیں آتے، پس پردہ رہتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو اللہ نوازتا بھی. اور حکم ہے کہ اس ہاتھ سے اگر آپ دے رہے ہو نا تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہیں. لیکن اس بات پہ میں اور بھی بات کنٹینیو کروں گی آپ کی کہ دینے کا عمل اور ان کا اجر. اور ابھی لیتے ہیں بریک کڑورتا سے. ناظرین بریک ہے پروگرام 57 کے سرحان چاہے جے نورستان کے جوڑتی جی ہر پیک میں کیش انعامات موجود ہیں. 10 روپے کو 1 لکھ روپے تائیں کارڈ نہ ونجو سا گڈ رہجو.